दहशत गर्दों से आहनी हाथों से निपटेंगे। पाकिस्तान और ईरान में इत्तफाक, इंटेलिजेंस रवाबित और सरहद पर सिक्योरिटी बढ़ाई जाएगी। शरपसंदों से निमटने के लिए जॉइंट रैपिड एक्शन फोर्स बनेगी। वजीर आजम इमरान खान और हसन रूहानी की मुलाकात में खित्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत। वजीर आजम का तारीखी दौरा ईरान, सदारती महल आमद पर हसन रूहानी ने इस्तकबाल किया। गार्ड ऑफ ऑनर पेश, गैस मंसूबे, अफगानिस्तान, कश्मीर और फलस्तीन की सूरत हाल पर बात, चाबहार और गवादर बंदरगाह को मुंसलिक करने पर तबादला ख्याल, वफूद की सतह पर भी बैठक, सेहत समेत कई शोबों में ताउन के एलामिये पर दस्तखत। In Pakistan, we have suffered more terrorism than probably any other country. For the first time in Pakistan is dismantling any militant group in our country. We will not allow our soil to be used by anyone against anyone. दहशत गर्दी दोनों मुल्कों के लिए चैलेंज है। बढ़ती दूरियों को खत्म करना होगा। किसी जंगजू ग्रुप को अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे। इमरान खान की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। ईरानी सदर ने कहा, कोई तीसरा मुल्क पाक ईरान ताल्लुकात पर असरअंदाज नहीं हो सकता। पाकिस्तान बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहा है। पाकिस्तान और ईरान में तजारत का हजम कम है। दो तरफा तजारत आगे बढ़ाने के लिए दोनों ममालिक को इक़दाम करना होंगे। वजीर आजम का तेहरान में बिजनेस कम्युनिटी से खिताब। तहरीक इंसाफ की हुकूमत तसादुम नहीं चाहती। मीडिया को यकीन दिलाती हूं, अब आप लावारिस नहीं। फिरदौस आशिक आवान ने कहा, पंजाब के अक्सर अरकान वजीर आला के साथ हैं। वोट को इज्जत देने का नारा लगाने वाले खुद भी वोट को इज्जत दें। हंसती मुस्कुराती निशवा वालिदैन को रोता छोड़ गई। गलत इंजेक्शन लगने से दिमागी तौर पर मफलूज बच्ची इंतकाल कर गई। मैयत घर पहुंचने पर कोहराम, अहले खाना गम से निढाल। हर आंख अश्कबार, अपनी बच्ची के कातिलों को माफ नहीं करूंगा। अगर गफलत पर कार्रवाई होनी चाहिए, वालिद की दुहाई। बेटी चली गई, प्लीज मिलके कुछ खड़े हो और ताकि किसी और की बेटी ला जाए। निशवा को 6 अप्रैल को इलाज के लिए दारुल सेहत अस्पताल लाया गया। गलत इंजेक्शन लगने से बच्ची दिमागी तौर पर मफलूज हो गई। 13 अप्रैल को स्टेडियम रोड पर वाक़े निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां आज दम तोड़ गई। दारुल सेहत अस्पताल के 3 मुलाजमीन का रिमांड मंजूर। निशवा के बैरून मुल्क इलाज का प्लान था। तमाम कोशिशों के बावजूद बच्ची को ना बचा सके। वजीर आला सिंध का इंतकाल पर दुख का इजहार। वालिदैन को इंसाफ की यकीन दहानी। मुर्तजा वहाब को गमज़दा। कराची में एक और जान गलत इंजेक्शन की भेंट चढ़ गई। 4 साला रजिया भी दुनिया से मुंह मोड़ गई। वालिद के मुताबिक डॉक्टर ने तेज बुखार में टीका लगा दिया। लवाहिकीन ने डॉक्टर इमरान को माफ कर दिया, पुलिस ने भी छोड़ दिया। कोरंगी कराची में तहरे कत्ल की लर्जा खेज वारदात। घर से मां और 2 बच्चों की लाशें बरामद। तेज धार आले से कत्ल किया गया। अनीला, बसीरा और अब्दुल हादी के नाम से शनाख्त। जिस्म पर तशद्दुद का कोई निशान नहीं मिला। जना अस्पताल में पोस्टमार्टम मुकम्मल। पेशावर के इलाके बुडबेर में पोलियो कतरों से बच्चों की तबीयत खराब। मुश्तइल अफराद ने माशूक़िल अस्पताल पर धावा बोल दिया। DHQ हॉस्पिटल के दफातर में आग लगा दी। वजीर आला महमूद खान का नोटिस। महकमा सेहत से रिपोर्ट तलब। बच्चों के इलाज में कोताही ना बरतने की हिदायत। वैक्सीन से रिएक्शन नहीं होता, माहिरीन ने भी चेक किया। 2 ज़ायदुल मयाद नहीं, दवा ज़ायदुल मयाद नहीं थी। कोऑर्डिनेटर इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर कामरान आफरीदी का मौक़िफ़ सामने आ गया। स्कूल इंतजामिया पर बच्चों को कतरे ना पिलवाने का इल्जाम। पुलिस मामला संभालने पहुंच गई।
چیئرمین نیب نے ڈپٹی ڈائریکٹر نیب کراچی ندیم ساجد کو 3 ماہ کے لیے معطل کر دیا۔ ندیم ساجد کو نیب امپلائیز ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ایکٹ کے تحت معطل کیا گیا۔ ترجمان نیب نے معطلی کی تصدیق کر دی۔ ماضی کی نسبت آج کراچی کی صورتحال بہتر ہے، کرائم انڈیکس میں 70ویں نمبر پر آ گیا، انشاءاللہ مزید استحکام آئے گا۔ ترجمان پاک فوج کی شہر قائد کے مکینوں کو مبارکباد۔ وزیر داخلہ کی ریڈ زون میں احتجاج پر پابندی کی سفارش، CCL میں شامل افراد کی فہرست بھی قومی اسمبلی اجلاس میں پیش۔ اراکین کو دھمکیاں دینے کے سوال پر اعجاز شاہ نے کہا کسی کو کوئی دھمکی نہیں دی۔ اپوزیشن کا شور شرابہ۔ اصغر خان عمل درآمد کیس میں FIA کی کیس بند کرنے کی استدعا پھر مسترد، سپریم کورٹ کا 4 ہفتوں میں تفصیلی جواب جمع کرانے کا حکم۔ FIA نے کیس میں خاطر خواہ ثبوت نہ ملنے پر فائل بند کرنے کی استدعا کی تھی۔ جعلی اکاؤنٹس کیس میں نیب کا شکنجہ کسنے لگا، نوڈیرو سے گرفتار آصف زرداری کے قریبی ساتھی ندیم بھٹو راہداری ریمانڈ پر نیب کے حوالے، اسلام آباد منتقل کیا جائے گا۔ اکاؤنٹس کے معاملات دیکھتے تھے۔ نواز شریف کا طبی معائنہ، نئی میڈیکل رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع، بیماری کے باعث کل پیش ہونے سے معذرت، ایک اور استثناء مانگ لیا۔ العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم کی سزا کے خلاف سماعت کل ہوگی۔ MQM پاکستان پر پابندی کی درخواست سماعت کے لیے منظور، الیکشن کمیشن نے خالد مقبول صدیقی، وسیم اختر، کنور نوید جمیل کو 2 مئی کے نوٹس جاری کر دیے۔ متحدہ پر منی لانڈرنگ اور 2012 میں 1,80,000 پاؤنڈز لندن بھجوانے کا الزام۔ مالیاتی پیکج کا فائنل راؤنڈ، IMF مشن 25 اپریل کو پاکستان آئے گا۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ شیخ، اسٹیٹ بینک اور FBR حکام نے تیاری کر لی، شرائط میں نرمی پر بھی بات ہوگی۔ سندھ میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات مذاق بن گئے، 7ویں روز 7واں پرچہ آؤٹ، آج پھر کیمسٹری کا پرچہ طلبہ سے پہلے مافیا کے ہاتھ آیا، 40 منٹ پہلے ہی واٹس ایپ پر دستیاب۔ مظفر آباد میں جیپ کھائی میں جا گری، 6 افراد جاں بحق، 3 زخمی۔ گڑی دوبٹہ میں جیپ موڑ کاٹتے ہوئے بے قابو ہو گئی، لاشیں نکال لی گئیں، 3 افراد کی حالت نازک۔ سری لنکا میں 290 افراد کی ہلاکتوں کے بعد سوگ کرفیو ہٹا لیا گیا، یکے بعد دیگرے 8 دھماکوں میں سینکڑوں افراد زخمی ہوئے، جن میں 4 پاکستانی بھی شامل۔ کولمبو ایئرپورٹ پر بم ناکارہ بنا دیا گیا، 24 مشتبہ افراد زیر حراست۔ مشن ورلڈ کپ کے لیے کوچ اور کپتان پر امید، سرفراز کا کہنا ہے تیاری اچھی ہے، جیتنے کی پوری کوشش کریں گے۔ قومی ٹیم کل دورہ انگلینڈ کے لیے روانہ ہوگی۔ ہاتھوں میں بجلی، لاتوں میں پھرتی، پاکستان کے محمد راشد کا ایک ساتھ 6 ریکارڈ بنانے کا دعویٰ، 4 بھارتی ریکارڈز بھی پاش۔ 3 منٹ میں 1920 مکے برسائے، 1 کلو وزن کے ساتھ 1540 مکوں کا بھی ریکارڈ، لاٹھیاں مارنے اور ککس کا بھی نیا ریکارڈ، ویڈیو گنیز بک والوں کو بھیج دی۔ یوکرین کے کمیڈین کی صدارتی انتخابات میں واضح برتری، ایگزٹ پول کے مطابق نومو سیاستدان کو 70% سے زائد ووٹوں سے حمایت ملی۔ ولادیمیر ٹیلی ویژن پر مزاحیہ پروگرام پیش کرتے تھے۔